बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है कि तुम जहाँ भी हो मुझ पर दरूद पढ़ो कि तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है। आज जुम्मे का दिन है। जुम्मे के दिन जो शख्स भी दरूद पाक पढ़ता है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका दरूद पाक खुद सुनते हैं। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, आज हम दरूद पाक के मुतालिक कुछ वाक़यात आपके साथ शेयर करेंगे कि दरूद पाक पढ़ने से, उसकी बरकत से लोगों के साथ क्या वाक़यात पेश आए हैं, ये सब आपके साथ आज शेयर करेंगे। मेरे प्यारे वो दोस्त जो मेरा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। दरूद पाक से मुतालिक आज की वीडियो आपके साथ, तो दरूद पाक पढ़ते रहिए और ये प्यारी सी वीडियो और प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बार बार सुनते रहिए। तो शुरू करते हैं। पहला वाक़या, एक रोज़ अबू जहल और चंद काफिर एक जगह पर बैठे थे। एक साहिल ने आकर सवाल किया। उन्होंने साहिल से तमस्सखर के तौर पर यानी मजाक के तौर पर कहा कि तुम हरम में चले जाओ, वहाँ हज़रत अली बैठे हैं, वो तुमको बहुत सा माल देंगे क्योंकि वो बड़े सखी हैं। साहिल ये सुनकर हज़रत अली के पास चला आया और कहा, अल्लाह मुझे कुछ मुरहमत फरमाइए, यानी अल्लाह वास्ते मुझे कुछ मुरहमत फरमाइए, मैं तंग दस्त हूँ। इस वक्त आपके पास भी बज़ाहिर कोई चीज़ ना थी जो साहिल को देते, लेकिन फरासत से जान गए कि काफिरों ने तमस्सखर के लिए इसे भेजा है। आपने 10 बार दरूद पाक और एक रिवायत में 3 बार दरूद शरीफ पढ़कर साहिल के हाथ पर फूंक मारी और फरमाया, हथेली को बंद कर ले, यानी आपने साहिल को अपने पास बुलाया और कहा कि अपना हाथ दे। उसने हाथ आगे किया तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ने 10 बार, एक और रिवायत के अंदर है कि 3 बार दरूद शरीफ पढ़कर साहिल के हथेली पर फूंक मार दी और फरमाया कि हथेली को बंद कर ले और काफिरों के सामने जाकर हाथ खोलना। जब साहिल काफिरों के पास आया तो उन्होंने पूछा, तुझे अली ने क्या दिया है? उसने मुट्ठी खोली तो सोने के दिनारों से भरी हुई थी। ये देखकर कई काफिर मुसलमान हो गए, जबकि एक रिवायत के मुताबिक एक कीमती गोहर मुट्ठी में आ गया था। सुभान अल्लाह। दरूद पाक लिखने का भी बहुत बहुत इनाम है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सालेह सूफ़ी फरमाते हैं कि एक मुहद्दिस को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा, क्या हाल है? उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने मेरी मग़फ़िरत फरमा दी है क्योंकि मैं अपनी किताबों में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पाक के बाद दरूद शरीफ लिखने पर पाबंद करता था। सुभान अल्लाह। कसरत से दरूद शरीफ पढ़ा करो। हज़रत इब्राहिम बिन अली ने फरमाया है कि मैं ख्वाब में हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मुशर्रफ हुआ। मैंने दरबार रिसालत में अदब से अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मैं आपसे शफ़ाअत का सवाली हूँ। आकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर कसरत से दरूद शरीफ पढ़ा करो। सुभान अल्लाह। हज़रत अबू अल अब्बास अहद बिन मंसूर रहमतुल्लाह अलैह का जब इंतकाल हुआ तो अहले शिराज में से एक बुज़ुर्ग ने उनको ख्वाब में देखा कि वो शिराज की जामा मस्जिद में खड़े हैं और इन पर एक खूबसूरत जोड़ा और सर पर ताज है जो जवाहिर और मोतियों से लदा हुआ है। ख्वाब देखने वाले बुज़ुर्ग ने कहा, ये क्या है? उन्होंने कहा, अल्लाह ताला ने मुझको बख्श दिया है और मेरी बड़ी इज्जत की है और ताज अता फरमाया है, और ये सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत दरूद की वजह से है। सुभान अल्लाह। आखिरत में हिसाब किताब ना होना। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बुज़ुर्ग को ख्वाब में देखा तो पूछा, अल्लाह ताला ने तुमसे क्या मामला फरमाया? उस बुज़ुर्ग ने जवाब दिया, मुझे बख्श दिया और आला एजाज़ अता किया। सबसे बड़ी चीज़ ये हुई कि मेरा कोई हिसाब किताब ना हुआ। इमाम साहब ने पूछा, वो क्यों ना हुआ? उन्होंने जवाब दिया कि जो दरूद शरीफ मैं पढ़ता था, इसकी बरकत से ये आला एजाज़ और मर्तबा मुझे मिला, और वो दरूद शरीफ था, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन कमा यंबग़ी अस्सलातु अलैहि। अबू ज़र रहमतुल्लाह अलैह ज़बीन से ज़्यादा, आसमानों में ज़्यादा मकबूल। एक मरतबा सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू ज़र रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद नबवी में वारिद हुए। इस वक्त
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین آئے ہوئے تھے۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ، ابو ذر آئے ہوئے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ اے جبریل، کیا تم ابو ذر کو پہچانتے ہو؟ جبریل علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ابو ذر رحمۃ اللہ علیہ آسمانوں میں زمین کی نسبت زیادہ مقبول ہیں۔ اس کے 3 اعمال خداوند قدوس کو پسند آ گئے ہیں۔ ایک تواضع و انکساری، دوسرا سورہ اخلاص کی کثرت سے تلاوت کرنا، اور تیسرا حد سے زیادہ درود پاک کا پڑھنا، جس کی وجہ سے یہ زمین سے زیادہ آسمانوں پر زیادہ مقبول ہیں، یعنی فرشتوں میں۔ ظاہر شاہ کے اقتدار سے محرومی بن گئی، خرقہ شریف کی زیارت سے محرومی۔ افغانستان میں قندھار شہر کی جامع مسجد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خرقہ شریف محفوظ ہے۔ جو قندھار سے ہو کر آئے ہیں انہوں نے زیارت کی ہوگی، اب بھی یہ موجود ہے اور لاکھوں عاشق اس کی زیارت کرتے ہیں۔ ہر سال 12 ربیع الاول کو جس پیٹی میں یہ مقدس امانت محفوظ ہے، اس کو مسجد کے پیش امام صاحب نکالتے ہیں اور بادشاہ اس دن قندھار میں ہوتا ہے، اور متبرک پیٹی آگے آگے، پیچھے بادشاہ اور عام پبلک درود شریف پڑھتے شہر بھر میں پھر کے واپس جامع مسجد میں آتے ہیں، اور اس دوران ہر ایک درود شریف پڑھتا رہتا ہے۔ 40 برس سے حکمران ظاہر شاہ نے بھی ناغہ نہیں کیا۔ جس برس ان کو اقتدار سے علیحدہ ہونا پڑا، اس برس گھر والوں کے منع کرنے کے باوجود وہ اٹلی روانہ ہو گئے۔ خاص آدمیوں نے بھی انہیں مشورہ دیا کہ 12 ربیع اول آنے والی ہے، میلاد شریف کی یہ سعادت حاصل کر کے چلے جائیے گا، مگر یورپ کے شوق نے ان پر اتنا غلبہ کیا کہ وہ چلے گئے، اور کہا کہ ایک مرتبہ اس تقریب میں شامل نہ ہوا تو کیا ہوگا۔ بس پھر 12 ربیع اول کا مبارک دن آیا، تقریب بھی ہوئی، مگر بادشاہ غیر حاضر۔ ظاہر شاہ اس طرح درود پاک پڑھ سکے اور نہ ہی خرقہ مبارک کی زیارت کر سکے۔ چند دنوں کے بعد جب ظاہر شاہ ابھی اٹلی میں ہی تھے کہ اس کے حقیقی چچا سردار داؤد، جس پر اس کے بڑے احسانات تھے اور جس کو اس نے خود وزیر اعظم بنایا تھا، انہوں نے ظاہر شاہ کی پگڑی اتار دی اور خود حکومت پر قبضہ کر لیا، اور ظاہر شاہ اٹلی سے واپس نہ آ سکا۔ اللہ کی شان، درود شریف نہ پڑھنے والوں کی بادشاہی جاتی رہتی ہے، اور وہ بھی با اعتماد چچا کے ہاتھوں۔ حضرت علامہ سخاوی قول بدیع میں عبداللہ بن عبد الحکیم سے نقل کرتے ہیں کہ میں نے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں دیکھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ انہوں نے کہا کہ اللہ نے مجھ پر رحم فرمایا، میری مغفرت فرما دی، اور میرے لیے جنت ایسی مزین کی گئی جیسا کہ دلہن کو مزین کیا جاتا ہے، اور میرے اوپر ایسی بکھیر کی گئی جیسا دلہن پر بکھیر کی جاتی ہے۔ شادی میں دلہا اور دلہن پر روپے پیسے وغیرہ نچھاور کیے جاتے ہیں۔ میں نے پوچھا کہ آپ اس مرتبہ تک کیسے پہنچے؟ کسی کہنے والے نے یوں کہا کہ کتاب الرسالہ میں جو درود لکھا ہے اس کی وجہ سے۔ میں نے پوچھا وہ درود کیا ہے؟ مجھے بتایا گیا کہ وہ درود ہے صلی اللہ علی محمد کلما ذاکر الذاکرون وصلی اللہ محمد کلما غفل عن ذکر الغافلون۔ سبحان اللہ۔ درود شریف اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ ایک روز میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو آپ کو بہت خوش پایا۔ میں نے اس مسرت کی وجہ پوچھی تو فرمایا، میں آج رات خواب میں ہادی سبل ختم الرسول مولا قل کی زیارت سے مشرف ہوا تو آپ علیہ السلام نے مجھے ٹھنڈا پانی عطا فرمایا۔ میں نے سیراب ہو کر پیا، جس کی سیرابی اور خنکی ابھی تک محسوس ہو رہی ہے۔ میں نے عرض کیا، یہ کرم کس وجہ سے ہوا؟ تو فرمایا، درود شریف سے۔ اتنا سننا تھا کہ میری آنکھوں سے آنسو موتی کی لڑیوں کی طرح بہہ نکلے۔ سبحان اللہ۔ حضرت علامہ احمد قسطلانی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اس قدر سخت بیمار ہو گیا کہ طبیعت علاج سے عاجز آ گئے اور کئی
साल मुसलसल बीमार रहा। एक मरतबा मक्का मौज़मा में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ की और दरूद शरीफ पढ़ने लगा। दरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते मुझ पर गनूदगी नींद तारी हो गई तो मैंने सरकार मदीना सरवर सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत का शरफ़ हासिल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक कागज़ दिया जिस पर लिखा था, ये दवा का नुस्खा अहमद कस्तलानी के लिए है। इतना सुनना था कि मैं अचानक बेदार हो गया तो लाइलाज मरज़ से शफा पा चुका था। सुबहान अल्लाह। और जब कभी इस वाक़ये को याद करता हूँ तो खुशी से फूला नहीं समाता। सुबहान अल्लाह। तो देखा दोस्तों आपने कि दरूद पाक पढ़ने के कितने ही फ़ज़ाइल हैं, कितनी ही बरक़ात हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को खूब दरूद पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए ताकि हमें भी इसकी बरकतें हासिल हो सकें। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब मिल कर के दरूद पाक पढ़ें। जो मेरे साथी ये वीडियो देख रहे हैं, मेरी दरख्वास्त है कि वो सब भी दरूद पाक पढ़ें। जितने लोग ये दरूद पाक पढ़ेंगे साथ में मिलके तो सोचें ज़रा कितना सारा दरूद पाक बन जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।